चार मिसरे पेश करता हूँ। एक बार पूरा वर्मा बोलते सुभान अल्लाह जी पेश करता हूँ। सुने कि उन मरीजों को क्या दिया जाए, उन मरीजों को क्या दिया जाए, ऐसा नुस्खा बता दिया जाए, ऐसा नुस्खा बता दिया जाए। और जब भी कोई दवा नाकाम करे, जब भी कोई दवा नाकाम करे, जब भी कोई दवा नाकाम करे, आब ज़मज़म पिला दिया जाए, आब ज़मज़म पिला दिया जाए। जब भी कोई दवा नाकाम करे, जब भी कोई दवा नाकाम करे, आब ज़मज़म पिला दिया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। आइए यहाँ से हाफिज़ कुरान के हवाले से एक मरतबा और दो तीन शेर पेश करके अपनी जगह पेश करता हूँ और मैं इकराम की दुआएं चाहूँगा समाप्त कर लें। मतलब पेश करता हूँ समाप्त करें। जाहिद जहान के साथ आपकी दुआएं चाहूँगा पेश करता हूँ। सुने फज़ल खुदा, फज़ल खुदा से साहिबे, फज़ल खुदा से साहिबे ज़ीशान हो गया, फज़ल खुदा से साहिबे कि फज़ल खुदा से साहिबे ज़ीशान हो गया। जो खुश नसीब हाफ़िज़े कुरान हो गया, जो खुश नसीब हाफ़िज़े कुरान हो गया। और ये बहुत ही प्यारा शेर मैं बिलखुसूस और मैं इकराम की दुआएं चाहूँगा नाज़िम इज़्ज़त साहब पेश करता हूँ। समाप्त करें। जो खुश नसीब हाफ़िज़े कुरान हो गया, और उसको जला सकेगी ना दोज़ख की आग भी, उसको जला सकेगी ना दोज़ख की आग भी, कि उसको जला सकेगी ना, उसको जला सकेगी ना दोज़ख की आग भी। महफूज़ जिसके सीने में, महफूज़ जिसके सीने में कुरान हो गया, महफूज़ जिसके सीने में कुरान हो गया।
اور یہ بھی شعر بہت ہی پیارا ہے، حاضر کرتا ہوں دعا کے ساتھ سماعت کریں۔ محفوظ جس کے سینے میں قرآن ہو گیا، اور وہ والدین حشر کے دن ہوں گے تاجدار، وہ والدین حشر کی وہ جن کا دلارا حافظ قرآن ہو گیا، جن کا دلارا حافظ۔ اور آخری شعر دعاؤں کے ساتھ، اس کلام کا سب سے خوبصورت شعر، ویسے تو نعت پاک کا ہر ایک شعر پیارا اور خوبصورت ہوتا ہے، آخری شعر دعاؤں کے ساتھ اس شعر کی دعائیں چاہوں گا سماعت کر لیں۔ بالخصوص علماء کرام آخری شعر پیش کرتا ہوں محبتوں کے ساتھ، ایک بار بولتے سبحان اللہ۔ جی بہت شکریہ۔ فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، اور 10 ایسے آدمی کو وہ جنت دلائے گا، 10 ایسے آدمی کو، 10 ایسے آدمی، 10 ایسے آدمی کو وہ جنت دلائے گا، دوزخ میں جن کے جانے کا اعلان ہو گیا، دوزخ میں جن کے جانے کا اعلان ہو گیا۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ حضرات۔